नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, बिल्कुल ठीक ठाक अपने रब के करम से बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज का मेरा जो टॉपिक है, आज का मेरा जो वीलॉग है, वो है बहुत ही एक कॉमन मसला है जो हर किसी को दरपेश है। हर कोई इससे परेशान है। हर घर में इसी की वजह से मुसीबतें आती हैं, तकालीफ आती हैं, नागहानी आफात से गुज़रना पड़ता है, नागहानी मसाइल से गुज़रना पड़ता है। अचानक से आप खुशबाश रह रहे होते हैं तो आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा एक खला आ जाता है, बहुत बड़ा एक इनकलाब आ जाता है। तो क्यों ना मैं आज बात करूं ऐसी टॉपिक पर जिससे आपको इस बारे में कुछ फ़ायदा हो। रवायात से ये बात पता चलती है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इन चीज़ों का शिकार रहे हैं। अल्लाह पाक ने 2 सूरतें नाजिल की हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन चीज़ों से बचाने के लिए। ये टोटल 11 आयात बनती हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स ये 11 आयात पढ़ लेगा, अल्लाह ताला उसे सुबह से शाम तक महफूज रखेगा। फिर आप शाम को पढ़ लें तो अगली सुबह तक आप महफूज रहेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था, या यूँ कह लें कि उनका मामूल था कि रात को सोते वक्त जब वो बिस्तर पर जाते थे तो सूरह इखलास लाज़मी पढ़ते थे। फिर उसके बाद ये 11 आयात यानी 2 सूरतें सूरह फलक और सूरह अन्नास को लाज़मी पढ़ते थे। पढ़कर अपने हाथों पर दम करके अपने चेहरे पर, अपने जिस्म पर फेर लेते थे। ये वो सूरतें हैं जो आपको हासिद के हसद से बचाती हैं। लोगों को जो हसरत होती है, वो चीज़ें आपके पास जब मौजूद होती हैं तो लोग आप खुशी से उन्हें दिखाते हैं, लेकिन लोग क्या करते हैं कि उससे जलते हैं, उससे हसद करते हैं और उनके दिल से एक आह निकलती है। जहाँ तक बात है इंसानों के, तो इंसान में तो शर भी है और खैर भी है, दोनों चीज़ें पाई जाती हैं। इंसान इतना ख़तरनाक नहीं हो सकता, होता भी है। इसमें आपके दुश्मन भी होते हैं, आपके घर वाले भी होते हैं, आपके बहन भाई भी हो सकते हैं, आपकी सास भी हो सकती हैं, आपकी बहू भी हो सकती हैं, इवन कि आपका खामिन, आपकी बीवी, यानी हर रिश्ता जो है वो हसद का और हसरत का शिकार होता है। जिसके पास जो चीज़ नहीं होगी वो ज़रूर उसकी तलब करेगा। ये इंसान के इख्तियार में नहीं है। एक दूसरी मखलूक है, वो है जिन्नात, शयातीन। शयातीन आपको इतना नुकसान पहुंचाते हैं कि जिसका कोई हिसाब ही नहीं। और शयातीन में तो खैर नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, उनमें शर ही शर है। तो प्यारे बहन भाइयों, जो भी आपके पास चीज़ है उसका अल्लाह का शुक्र अदा करें। सबसे पहले उठते बैठते अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें, क्योंकि देने वाली ज़ात अल्लाह की है और शैतान आपसे छीन भी सकता है। हम कहते हैं कि अल्लाह के हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिल सकता, लेकिन रहमान और शैतान की जंग है, क़यामत तक जारी रहेगी। कोशिश करें कि शयातीन से बचें। शयातीन तो इतने ज़ालिम होते हैं, शर से भरे हुए होते हैं। हर वक्त आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम पढ़ के अपने इर्द गिर्द घूमें। और ये 11 आयात कोशिश करें कि आप सुबह शाम ज़रूर पढ़ें। दिन को जब भी आपको वक्त मिले आप ज़रूर ये पढ़ें। अल्लाह ताला आपको हासिदों के हसद से, जिन्नात के शर से, शयातीन के शर से, जिन्नात में अच्छी जिन्नात भी होते हैं, लेकिन जो शर वाले जिन्नात हैं, जो गैर मुस्लिम होते हैं, वो आपको कोई भी नुकसान पहुंचाने से गुरेज नहीं करते। पंजगाना नमाज का एहतमाम करें, कुरान पाक पढ़ें,
ایسے لوگوں کو بھی یہ چیزیں زیادہ تنگ کرتی ہیں، لیکن وہ ڈرتے نہیں ہیں کیونکہ انہیں اللہ پہ پورا بھروسہ ہوتا ہے۔ ان چیزوں کو شکست دیں اور میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پہ چلنے کی کوشش کریں۔ ان کا اسوہ حسنہ آپ بہترین جانتے ہیں کہ ہر وقت باوضو رہیں، نماز پنجگانہ ادا کریں اور یہ 2 صورتیں لازمی اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ اس کے ساتھ آپ نے ایک اور چیز پڑھنی ہے، ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ لازمی یہ پڑھیں، ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اپنے بچوں پہ پڑھ کے پھونکیں۔ جو نعمت اللہ نے آپ کو دی ہے، گاڑی دی ہے، گھر دیا ہے، بنگلہ دیا ہے، باغات دیے ہیں، خوبصورتی دی ہے، اپنے چہرے پہ پڑھ کے پھونکیں۔ اپنے چہرے کو بھی آپ بچائیں حاسدوں کے حسد سے۔ حسرت ہوتی ہے لوگوں کے کو کہ ہم خوبصورت ہوں، ہمارا خوبصورت چہرہ ہو، خوبصورت چہروں کو بھی نظر لگ جاتی ہے۔ تو ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کا دماغ گھما دیتی ہیں یہ چیزیں۔ اچھی اور لگژری لائف آپ رہ رہے ہوں گے، لیکن آپ کے دماغ میں ایسے ایسے شیطانی وسوسے اور شیطانی خیالات آئیں گے جو آپ کی زندگی برباد کر دیں گے۔ اور یہ خیالات کون لاتا ہے؟ وسوسے ڈالنے والی۔ اللہ پاک نے سورہ فلق میں فرمایا ہے، تو یہ کون ہے وسوسے ڈالنے والے؟ تعویذ گنڈے کرنے والے انسان ہیں اور وسوسے ڈالنے والے شیطان ہیں۔ تو شیاطین کی شر سے بچیں، اللہ کو زیادہ یاد کریں، اعوذ باللہ زیادہ پڑھیں اور لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم لازمی پڑھیں۔ ماشاء اللہ پڑھیں، اپنے بچوں پہ پڑھ کے پھونکیں، اپنے گھر کی نعمتوں پہ پڑھ کے پھونکیں۔ آپ کا گھر ہے، آپ کے پاس گاڑی ہے، آپ کے پاس دولت ہے، آپ کے پاس باغات ہیں، آپ کے پاس جائیداد ہے، اچھے دوست ہیں، اچھے رفیق ہیں، اچھی آپ کی زندگی گزر رہی ہے، ان سب کا شکر ادا کریں اور اپنے رب کو یاد کریں اور اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر چلیں۔ یہ 2 صورتیں 11 آیات لازمی پڑھیں، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آپ یہ قرآن پاک کے آخر میں یہ لکھی ہوئی صورتیں ہیں، اگر آپ کو زبانی یاد نہیں ہے تو روزانہ انہیں دیکھ کے پڑھ لیں، اور اگر آپ کو دیکھ کے بھی نہیں پڑھنا آتی تو اردو میں آپ ان کا ترجمہ پڑھ لیں، لیکن پڑھیں ضرور اور اپنے آپ کو حاسدوں کے حسد سے اور جلنے والوں سے بچائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے گا، اور جب آپ اللہ کے شکر گزار ہوں گے تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وَاذْكُرُونِی اذْكُرْکُم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ جب بھی مدد مانگو اپنے رب سے مانگو، شیاطین کے شر سے بچنے کی دعا مانگو۔ جب بھی نماز کے بعد دعا مانگو تو شیاطین، شر شیطان، شر انسان، شر حیوان سے بچنے کی دعا مانگیں، اور یہ دعا بہت ہی مقبول ہوتی ہے اور بہت ہی کارگر ثابت ہوتی ہے آپ کے لیے۔ آپ کی زندگی آسان بنا دے گی، آپ بری نظر سے بچ جائیں گے، حاسدوں کے حسد سے بچ جائیں گے۔ یہ جو سوشل میڈیا پہ آپ لوگ تصویریں لگاتے ہو، ہم یہاں جا رہے ہیں، ہم وہاں جا رہے ہیں، دیکھنے والے کہتے تو ہیں کہ ہمارے ساتھ شیئر کریں، لیکن وہ اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتے کیونکہ ان کی اپروچ نہیں ہوتی۔ آپ کی گاڑی، آپ کا گھر دیکھ کے حسد اور حسرت آہ بن کے ان کے دل سے نکلتی ہے، جو آپ کی زندگی کو آہستہ آہستہ کھا جاتی ہے، آپ کا دماغ خراب کر دیتی ہے۔ آپ کے دماغ میں ایسے ایسے وسوسے اور خلل آتے ہیں کہ آپ اپنی اس زندگی لگژریس لائف سے تنگ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ حسد ہی ہے جو آپ کو اس زندگی سے نکلنے کا جواز بنتا ہے، اور آپ اپنی اچھی زندگی چھوڑ کر بری زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ